अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पाक टॉप 10 की नई वीडियो में खुश आमदीद। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि साल 2020 का इख्तिताम हो चुका है और इस गुज़रे साल के साथ बहुत से मकबूल ड्रामास भी हमें देखने को मिले। आज की वीडियो में हम उन्हीं ड्रामास का जिक्र करेंगे जिन्होंने 2020 में बहुत शोहरत हासिल की। आज हम आपको बताएंगे इन ड्रामास की कहानियाँ, इनके किरदारों की खूबसूरती और इनके मरकजी किरदारों की शानदार सलाहियतों के बारे में। अगर आप जानना चाहते हैं कि ये 10 ड्रामास कौन से हैं तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और सबसे पहले हमेशा की तरह आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमें सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी हर नई वीडियो सबसे पहले पहुंचे आप तक। नाजरीन, अब बढ़ते हैं अपनी वीडियो की जानिब। नाजरीन, हमारा पहला ड्रामा सीरियल दिलरुबा। ड्रामा सीरियल दिलरुबा की कहानी एक बहुत अहम समाजी मसले की नुमाइंदगी करती है। इसमें हानिया आमिर को बतौर सनम पेश किया गया है। सनम की कहानी आजकल हमारे इर्द गिर्द पाई जाने वाली बहुत सी लड़कियों की कहानी से मिलती है। ये एक नौजवान खातून का किरदार अदा कर रही हैं जो वीडियो शेयरिंग सोशल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म पर बहुत शोहरत रखती हैं। वो अपने फोन पर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की मदद से लड़कों से बात करती हैं और उनका दिल अपनी चटपटी बातों से लुभाने की भरपूर कोशिश करती हैं और फिर हर कोई उसकी ही धुन पर रक्स करता नजर आता है। लेकिन इस ड्रामे का अंजाम कैसा होता है ये तो आपको ड्रामा देखने के बाद ही मालूम हो पाएगा। ये एक ऐसे समाजी मसले की निशानदही करता है जिसके बारे में हम सबको बात करने की शदीद जरूरत है। नाज़रीन, इस ड्रामे को कैसरा हयात ने तहरीर किया जबकि इसके डायरेक्टर अली हसन हैं। और बात की जाए इस ड्रामा की स्टार कास्ट के बारे में तो इसमें शामिल हैं हानिया आमिर के साथ साथ शहरोज सब्जवारी, मोहिब मिर्जा, लैला वास्ती और नबील जुबैरी। हमारा अगला ड्रामा सीरियल ज़ेबाइश। ज़ेबाइश 2020 के ब्लॉकबस्टर ड्रामाज में से एक है। इसकी कहानी इंतहाई दिलचस्प है और इसको तहरीर किया है बुशरा अंसारी ने और इसके हिदायतकार इकबाल हुसैन है। इस ड्रामा की स्टार कास्ट में शामिल है ज़ारा नूर अब्बास, असद सिद्दीकी, जोया नासिर, बुशरा अंसारी, आसमा अब्बास और बाबर अली। ड्रामा सीरियल ज़ेबाइश घूमता है नौशाबा नामी लड़की के गिर्द। नौशाबा नहीं जानती कि उसकी वालिदा शादी करने से पहले एक डांसर थी। इस ड्रामा की कहानी इंतहाई मुनफरिद है जिसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इस ड्रामे में मकाफाते अमल की एक ऐसी दास्तान बयान की गई है जिसे देखकर इंसान को हकीकत में मकाफाते अमल पर यकीन आ जाए। इस ड्रामा की कास्ट इंतहाई काबिल है और अगर आप भी इसकी दिलचस्प कहानी से लुत्फ अंदोज होना चाहते हैं तो यूट्यूब पर बआसानी देख सकते हैं। हमारा अगला ड्रामा सीरियल इश्किया। ड्रामा सीरियल इश्किया कहानी है मोहब्बत, एतमाद और धोखाधड़ी की जो दो बहनों रूमी और हमना के गिर्द घूमती है जिनके किरदार बिलतरतीब हानिया आमिर और रमशा खान ने अदा किए। इन दोनों बहनों की कहानी एक अजीब कश्मकश का शिकार है और इसी के भंवर में फंसी उनकी कहानी हमें बहुत सारे सबक भी देती नजर आती है। इस ड्रामे में दो बहनों की कहानी को इस तरह दिखाया गया है कि एक बहन घर वालों की खुशी के लिए एक अनजान शख्स से शादी कर लेती है लेकिन उसके दिल में किसी और की मोहब्बत कायम होती है और दूसरी बहन की शादी उस शख्स से हो जाती है जिसे रमशा ने पसंद किया होता है। इसी भूल भुलैया में ये कहानी एक बेहतरीन अख्ताम को पहुँचती है और इसकी आखिरी किस्त को तो लोगों ने बेहद सराहा है। यही वजह है कि ड्रामा अब तक मुतवातिर यूट्यूब पर देखा जा रहा है। इसकी स्टार कास्ट में शामिल हैं हानिया आमिर और रमशा खान के साथ साथ गौहर खान, खालिद अनम, सीमी पाशा, शब्बीर जान और केंजा मलिक। इस ड्रामे को तहरीर किया है मोहसिन अली शाह ने जबकि इसके डायरेक्टर बाबर महमूद हैं। नाज़रीन, हमारा अगला ड्रामा सीरियल जलन। जलन 2020 का एक ऐसा ब्लॉकबस्टर ड्रामा जिसे अगर आपने अब तक देखा नहीं तो इसका नाम तो जरूर सुन रखा होगा। इस ड्रामा की कहानी बेहद दिलचस्प रही है और यही वजह है कि जहां एक तरफ बहुत से लोगों ने इसको गलत कहा वहीं बहुत से लोगों ने इसको सराहा भी है। ये ड्रामा इमाद इरफानी, अरीबा हबीब और मनाल खान जैसे मरकजी किरदारों पर मुश्तमिल है। इसकी कहानी भी दो बहनों पर मुश्तमिल है मगर दो ऐसी बहनें जिनके मिजाज इंतहाई मुख्तलिफ हैं। एक का मिजाज सादा और मासूम है तो दूसरी कई गुना तेज और चालाक और अपनी चालाकियों की वजह से वो बहन का घर बर्बाद करके इस नौबत तक ले आती है कि उसकी बहन खुदकुशी करने पर मजबूर हो जाती है। नाजरीन, इस ड्रामे ने भी अपनी आखिरी किस्त के बाद यूट्यूब पर ज्यादा व्यूज हासिल किए। नाजरीन, इस ड्रामे में वालिदैन के लिए भी बहुत से सबक मौजूद हैं कि किस तरह उन्हें अपने बच्चों के बीच में तफरीक नहीं करनी चाहिए और बात बेजा रोक टोक से गुरेज करना चाहिए। अगर आप भी इस ड्रामे को देखना चाहते हैं तो अभी यूट्यूब पर देखें। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप बिल्कुल भी बोर नहीं होंगे। हमारा अगला ड्रामा सीरियल राज़े उल्फत। ड्रामा सीरियल राज़े उल्फत कहानी है एक नौजवान और मासूम लड़की मुश्क की। मुश्क का ताल्लुक एक कदामत पसंद घराने से है और उसकी जिंदगी उसके वालिद इफ्तिखार अली के बनाए हुए उसूलों के जरिए ही चलती है। उसके पास अपने वालिद के तयशुदा उसूलों पर अमल करने के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है जब तक वो सहबा से मुलाकात न करे। सहबा के जदीद तर्ज जिंदगी से मुतासर होकर मुश्क की उससे फौरन दोस्ती हो जाती है।
اور اس سب کے بعد اس ڈرامے میں کیا کیا ٹویسٹ آتے ہیں یہ تو آپ کو ڈرامہ دیکھنے کے بعد ہی معلوم ہو پائے گا۔ اس ڈرامہ کو تحریر کیا ہے مہا ملک نے، جبکہ اس کے ڈائریکٹر سراج الحق ہیں۔ اس کے مرکزی کرداروں میں شامل ہیں شہزاد شیخ، یمنا زیدی، تنویر جمال، سیمی پاشا اور فرحان علی آقا۔ ہمارا اگلا ڈرامہ سیریل محبت تجھے الوداع۔ محبت تجھے الوداع کا پلاٹ ایک دلکش جوڑے کے گرد گھوم رہا ہے، جس کو زاہد احمد اور سونیا حسین نے درمیانی طبقے کے پس منظر سے کھیلا۔ ہر شادی شدہ جوڑے کی طرح ان کی بھی کچھ نفیس خواہشات ہیں کہ وہ اپنی زندگی کو کامل بنائیں۔ ان میں سے ایک کو پیسے سے اس قدر محبت اور لالچ ہے کہ وہ اپنے شوہر کی شادی اس کی باس سے کروا دیتی ہے اور پھر اس کی زندگی میں صرف دولت ہی رہ جاتی ہے۔ شوہر کی محبت اور یقین اس سے چھن جاتا ہے۔ اس ڈرامہ کی کہانی انسان کو لالچی فطرت کے انجام کے بارے میں ایک بہترین سبق دیتی ہے۔ اس ڈرامہ کی اسٹار کاسٹ میں زاہد احمد اور سونیا حسین کے ساتھ ساتھ شامل ہیں منشا پاشا، جاوید شیخ اور ساجدہ سید۔ اس ڈرامہ کو پاکستان کے مشہور لکھاری عبدالخالق خان نے تحریر کیا، جبکہ اس کے ڈائریکٹر برکت صدیقی ہیں۔ ناظرین، یہ ڈرامہ بھی 2020 کے بلاک بسٹر ڈراماز میں شمار کیا جاتا ہے، لیکن اس کی ابھی کچھ اقساط نشر ہونی باقی ہیں۔ ہمارا اگلا ڈرامہ سیریل دیوانگی۔ ڈرامہ سیریل دیوانگی کہانی ہے نگین کی، جو کہ ایک متوسط نچلے طبقے سے تعلق رکھتی ہے، اور سلطان درانی، جو کہ ایک سیاسی کاروباری شخصیت ہے۔ ان دونوں کی زندگی کس طرح آپس میں ٹکرائی اور پھر نفرت اور محبت کے کون کون سے داؤ کھیلے گئے، یہ سب آپ کو اس ڈرامہ کو دیکھنے کے بعد معلوم ہو پائے گا۔ اس ڈرامہ کی اسٹار کاسٹ میں شامل ہیں دانش تیمور اور ہبہ بخاری کے ساتھ ساتھ زویا ناصر، علی عباس، عصمت زیدی اور فائزہ گیلانی۔ اس ڈرامہ کو سعدیہ اختر نے تحریر کیا، جبکہ اس کے ڈائریکٹر ذیشان احمد ہیں۔ ہمارا اگلا ڈرامہ سیریل ثبات۔ ڈرامہ سیریل ثبات کہانی ہے میرال کی، جو کہ تعلق رکھتی ہے ایک اشرافیہ خاندانی طبقے سے۔ میرال ایک مغرور نوجوان خاتون ہے جو سب کو کنٹرول کرنا چاہتی ہے۔ اس ڈرامہ کی کہانی میں ہمیں ایک سب سے اہم سبق یہ ملتا ہے کہ انسان ساری زندگی جن رشتوں سے دور بھاگتا ہے، وہی رشتے آخر میں اس کی زندگی کو بچانے کا سبب بنتے ہیں۔ ایسا ہی کچھ اس ڈرامہ کے مرکزی کردار میرال کے ساتھ بھی دکھایا گیا، جسے پیسے نے اتنا اندھا کر رکھا تھا کہ اسے اپنے سامنے کوئی رشتہ نظر نہیں آتا تھا۔ اس کے نزدیک کوئی بھی چیز اہم نہیں تھی سوائے پیسے کے، یہاں تک کہ اس نے اپنے شوہر کو بھی چھوڑنے کا سوچ لیا۔ لیکن ایک وقت ایسا آیا کہ اسے یہ ماننا ہی پڑا کہ رشتوں کے بغیر زندگی ادھوری ہے۔ ناظرین، اس ڈرامہ کے مرکزی کرداروں میں شامل ہیں سارہ خان، ماورا حسین، امیر گیلانی، عثمان افتخار، جویریہ کامران اور سراج الحق۔ یہ ڈرامہ کاشف انور نے تحریر کیا، جبکہ اس کے ڈائریکٹر شہزاد کاشمیری ہیں۔ ناظرین، ہمارا اگلا ڈرامہ سیریل پیار کے صدقے، جو کہ کہانی ہے عبداللہ اور مہجبین کی۔ مہجبین ایک نرالی، لاپرواہی اور شرارتی سی لڑکی ہے، اور عبداللہ بہت حد تک خاموش اور شرمیلا اور نرم مزاج کا نوجوان۔ دونوں مرکزی کردار آپس میں بے حد مختلف ہیں، مگر ایک ساتھ مل کر وہ مختلف امنگوں کے خواب دیکھنے والے ہیں۔ مہجبین اپنی تعلیم سے فرار اختیار کر لیتی ہے اور شادی کرنے کے بارے میں خیالی تصور رکھتی ہے، جبکہ عبداللہ اپنی ہم جماعت شانزہ کے ساتھ تعلقات کے خواب دیکھتا ہے۔ دونوں کی کہانی انتہائی مختلف ہے۔ یہ ڈرامہ بھی 2020 کے ڈراموں میں بے حد سراہا جانے والا ایک ڈرامہ ہے۔ اس ڈرامہ کے مرکزی کرداروں میں شامل ہیں یمنا زیدی، بلال عباس، عمیر رانا، یشما گل، ملک رضا اور سلمہ حسن۔ اس ڈرامہ کو زنجبیل عاصم شاہ نے تحریر کیا، جبکہ اس کے ڈائریکٹر فاروق رند ہیں۔ ناظرین، ہمارا اگلا ڈرامہ سیریل نند۔ ایئر وائی ڈیجیٹل پر پیش کیا جانے والا یہ ڈرامہ بہت حد تک تنقید کا شکار رہا۔ اس ڈرامہ کے مرکزی کرداروں میں شامل ہیں فائزہ حسن، شہروز سبزواری، منال خان، اعجاز اسلم، مہا حسن اور ایاز سمو۔ اس ڈرامہ کی کہانی کچھ اہم سماجی مسائل پر بنائی گئی ہے، جس میں ہم میں سے کوئی بھی بات کرنا پسند نہیں کرتا۔ شادی کے بعد میاں بیوی کی ذاتی زندگی میں سسرالیوں کی اور خاص طور پر نندوں کی بلا وجہ کی مداخلت خوبصورت رشتے کو طلاق کی حد تک بھی لا سکتی ہے، لیکن پھر ایسے لوگوں کا انجام کتنا بھیانک ہوتا ہے، یہ اس ڈرامہ کو دیکھنے کے بعد پتہ چلتا ہے۔ اس ڈرامے نے بھی 2020 میں بلاک بسٹر ڈراماز کی لسٹ میں اپنا نام شامل کروایا۔ اس کو سمینہ اعجاز نے تحریر کیا، اس کے ڈائریکٹر سید ذیشان علی زیدی ہیں۔ اس ڈرامہ کی ساری سٹار کاسٹ انتہائی قابل اور ہنرمند ہے۔ جی ناظرین، تو یہ تھے 2020 کے کچھ بہترین اور بلاک بسٹر ڈراماز۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ جلد ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔